बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और आप देख रहे हैं इल्मुल असरार। नाजरीन, कुरान पाक की सूरह राद में अल्लाह फरमाता है कि हमने हर कौम में अपने नबी और डर सुनाने वाले पैगंबर भेजे। तो फिर ऐसा कैसे हो सकता है कि हिंदू कौम के दरमियान कोई नबी या पैगंबर ना आया हो? अल्लाह ताला जो इंसाफ करता है और इंसाफ करने वालों को पसंद करता है, तो ऐसा मुमकिन नहीं है कि अल्लाह ने हिंदू कौम के साथ नाइंसाफ़ी की हो। हदीस की कुतब से पता चलता है कि कमोबेश 1,24,000 अम्बिया, रसूल और पैगंबर दुनिया में दीन इलाही का पैगाम पहुंचाने के लिए भेजे गए और ये पैगंबर मुख्तलिफ कौमों और मुख्तलिफ खित्तों में उतारे गए। तो क्या ऐसा हो सकता है कि अल्लाह ने एक पैगंबर भी हिंदू कौम में ना भेजा हो? हिंदू इस बात का प्रचार करते हैं कि उनका धर्म, जिसे सनातन धर्म कहा जाता है, वो इस दुनिया का सबसे पुराना मजहब है, जबकि ऐसा नहीं है। हिंदुओं के पास वेदास और उनके होली स्क्रिप्चर्स अवेलेबल हैं। उनमें जगह जगह पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत नूह, हज़रत आदम और हज़रत ईसा का जिक्र मौजूद है। जब हज़ारों साल पहले हिंदुओं की किताबों में इन नबियों की इन्फॉर्मेशन मौजूद है, तो कोई तो होगा जिसे अल्लाह की तरफ से ये इन्फॉर्मेशन मिली होगी और उसने इस इन्फॉर्मेशन को किताबों में लिखा होगा। आखिर कोई ना कोई पैगंबर तो इनके पास भी अल्लाह का पैगाम लेकर आया होगा। इन तमाम सवालात के जवाब हासिल करने के लिए हमें तारीख की जानिब चलना होगा और हकायक से पर्दा उठाना होगा, उन हकायक से जो हिंदू पंडित, स्कॉलर्स और तारीखदान आज तक दुनिया से छुपाते आए हैं। तो नाजरीन, ये वीडियो इंतहाई इंफॉर्मेटिव होने वाली है। इसे आखिर तक देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हमारा और आपका राब्ता बना रहे। हिंदू स्कॉलर्स ये दावा करते हैं कि इस्लाम की बुनियाद 1400 साल पहले रखी गई, जबकि उनका अपना मजहब हजारों साल पुराना है। लेकिन ये इस बात से बिल्कुल वाकिफ नहीं है कि दुनिया का पहला पैगंबर इन्हीं की सरजमीन पर उतारा गया था। जी हाँ, यहाँ बात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की हो रही है। हज़रत आदम को जब जन्नत से ज़मीन पर भेजने का फैसला किया गया, तो उन्हें जिस पहाड़ी पर उतारा गया वो श्रीलंका में है, जिसे एडम्स पीक के नाम से जाना जाता है। और वहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के कदमों के निशान आज भी मौजूद हैं। और हैरत की बात यह है कि लफ्ज़ आदम भी संस्कृत ज़बान का लफ्ज़ है, जो ज़बान कभी कदीम हिंदुस्तान में बोली जाती थी। और संस्कृत में आदम का मतलब है दी फर्स्ट वन, दी ओरिजिनल, या पहला या शुरुआती। यानी आप गौर करें तो दुनिया का पहला नबी अरब की सरजमीन पर नहीं बल्कि हिंद की सरजमीन पर उतारा गया। और हिंदुओं की मुकद्दस किताबों जैसे ऋग्वेद और भविष्य पुराना के चैप्टर 4-7 में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक, फरिश्तों का इन्हें सजदा करना और जन्नत में शैतान के बहकाने के बाद ज़मीन पर उतारने तक का मुकम्मल किस्सा मौजूद है। इसलिए हिंदू चाह कर भी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के वजूद का इनकार नहीं कर सकते। और हज़रत आदम और हव्वा का ये किस्सा कुरान पाक की सूरह बकरा और क्रिश्चियंस की बाइबल में भी मनो-अन मौजूद है। इसका मतलब है कि इन तमाम किताबों में मौजूद इस इंफॉर्मेशन का सोर्स एक ही है। तारीख का अगर डीपली मुतालिया करें तो पता चलता है कि हिंदू धर्म के ये वेद किसी और पर नहीं बल्कि आदम सानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर उतारे गए थे। और वेदों में इन्हें नोहा या बड़े सैलाब वाला कहकर पुकारा गया था। और हज़रत नूह की कश्ती से लेकर सैलाब तक का मुकम्मल वाक़या वेदों में तफसील से मौजूद है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे ये वाक़या कुरान पाक की सूरह हूद और बुक ऑफ जेनेसिस के चैप्टर 7 में दर्ज है। इसके अलावा भविष्य पुराना के चैप्टर 4-7 में भी इस वाक़े को कोट किया गया है कि खुदा ने उसे कश्ती बनाने और उसमें जानदारों को सवार करने का हुक्म दिया। और उसके बाद एक बहुत बड़ा तूफान आया जिसने हिंदुस्तान की सरजमीन पर जिंदगी का नामो निशान ख़त्म कर दिया। अगर आप लफ्ज़ नोहा या नूह पर गौर करें तो ये भी संस्कृत ज़ुबान का लफ्ज़ है, जिसका मतलब है कश्ती वाला। हिंदुओं के पास मौजूद वेदों में एक और दिलचस्प बात लिखी है कि सैलाब के बाद जब दुनिया दोबारा आबाद होगी तो मैं इन वेदों को नाफिज करूँगा। और बिल्कुल इसी तरह सैलाब के बाद इन वेदास को हिंदुस्तान की सरजमीन पर नाफिज किया गया, जो कि असल में हज़रत नूह पर नाजिल होने वाले सहीफ़े या उनकी तालीमात थीं।
جن میں وقت کے ساتھ ساتھ رد و بدل ہوتی رہی اور آخرکار یہ قوم آہستہ آہستہ بت پرستی کی طرف راغب ہو گئی۔ لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ ہندوؤں نے چاہے لاکھوں بت بنا کر انہیں اپنے مندروں اور گھروں میں رکھا ہوا ہے، پھر بھی ان کی کتابوں میں ایک خدا کی عبادت یا یکتا پرستی پر بار بار زور دیا گیا ہے۔ جیسے اسلام میں اللہ کا پیغام پہنچانے والے کو پیغمبر کہا جاتا ہے، ویسے ہی ہندوؤں کے ہاں 10 اوتار کا کنسپٹ موجود ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ 9 اوتار اس دنیا میں آ کر جا چکے ہیں اور آخری اوتار ابھی آنے والا ہے، جس کا نام کلکی اوتار ہے۔ کچھ عرصہ پہلے کلکی اوتار کے نام سے ایک کتاب لکھی گئی، جس میں وشنو کے 10ویں اور آخری اوتار کی تمام نشانیاں بیان کی گئی ہیں۔ ہندوؤں کی کتاب بھگوت گیتا میں بھی کلکی اوتار کا ذکر موجود ہے کہ یہ دنیا کے کس خطے میں پیدا ہوں گے، کس گھرانے میں تشریف لائیں گے اور ان کے والدین کون ہوں گے۔ تو کہا گیا ہے کہ وہ سنبھل کے کسی بڑے گھرانے میں جنم لیں گے۔ ان کے والد کا نام وشنو یشا جبکہ والدہ کا نام سومتی ہوگا۔ ناظرین، آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ سنبھل کا مطلب ہے امن کی جگہ یا پانی کے کنارے امن کا مقام یا ایسی جگہ جہاں بہت سے لوگ اکٹھے ہوں، اور خانہ کعبہ ایک ایسی جگہ ہے جو امن کا مقام ہے اور جہاں ہر سال لاکھوں کی تعداد میں لوگ اکٹھے ہوتے ہیں۔ اور جس بڑے گھرانے میں پیدا ہونے کا ذکر کیا گیا ہے تو وہ عرب کا ممتاز اور با اثر قبیلہ قریش ہے، جس قبیلے میں نبی دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی، اور عرب کا یہی گھرانہ مکہ کو کنٹرول کرتا تھا اور خانہ کعبہ کی چابیوں کا علمبردار تھا۔ بھگوت گیتا میں کلکی اوتار کے والد کا نام وشنو یشا بتایا گیا ہے، جس کا مطلب ہے خدا کا بندہ، اور نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد گرامی کا نام عبداللہ ہے، جس کا مطلب بھی اللہ کا بندہ ہی ہے۔ کلکی اوتار کی والدہ کا نام سومتی بتایا گیا ہے، جس کا مطلب ہے امن والی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ کا نام آمنہ ہے، جس کا مطلب بھی امن والی ہے۔ کلکی اوتار کے بارے میں کہا گیا تھا کہ یہ کل یگ میں پیدا ہوں گے۔ کل یگ کا مطلب ہے جھوٹ، ظلم، بربریت اور اندھیرے کا دور۔ تو آج سے 1400 سال پہلے جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرب کی سرزمین پر تشریف لائے تو اس وقت وہ زمین ظلم و جبر اور بربریت سے بھری ہوئی تھی۔ اس سے زیادہ اور کیا کل یگ ہوگا کہ بیٹیوں کو پیدا ہوتے ہی زندہ درگور کر دیا جاتا تھا۔ اب آپ لوگوں کے لیے یہ سمجھنا بالکل مشکل نہیں ہوگا کہ کلکی اوتار کون ہیں اور ان کا ذکر ہندوؤں کی کتابوں میں ہزاروں سال پہلے سے کیسے موجود ہے۔ ناظرین، جب حضرت آدم، حضرت عیسیٰ، حضرت نوح اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہندوؤں کی کتابوں میں موجود ہے اور ان کی کتابوں میں یکتا پرستی یا ایک خدا کی عبادت کی تلقین کی جا رہی ہے، تو پھر ایسے کیسا ہو سکتا ہے کہ بنا کسی نبی یا پیغمبر کے ان تک یہ باتیں پہنچی ہوں؟ ہندوؤں کے پاس حضرت نوح علیہ السلام کے صحیفے ویدوں کی شکل میں موجود تھے، مگر وقت کے ساتھ ساتھ وہ اپنی اصل شکل کھو چکے تھے، ورنہ ہندوؤں کا اصل مذہب بھی دین اسلام ہی ہے۔ آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک پر اسی لیے ہندوستان میں پابندی عائد کی گئی کہ اس شخص نے ہندو مذہب پر تحقیق کی، بہت سے ریفرنسز اکٹھے کیے اور لاجک سے بات کی، اور ہندوؤں کی کتابوں سے ہی دین اسلام کے حوالے دے دے کر انہیں دین حق کی طرف بلایا، اور وہ اپنے اس مشن میں کافی حد تک کامیاب بھی رہا۔ چونکہ نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں، سیل آف پروفٹس ہیں، اور آپ کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا، تو ان کے بعد دین اسلام کی تبلیغ کی ذمہ داری ائمہ کرام علیہم السلام اور اولیاء اللہ نے ادا کی۔ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ جیسے صوفی بزرگ نے لاکھوں غیر مسلموں کو مسلمان کیا۔ اسی طرح آج ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ اللہ کا پیغام جہاں تک ہماری سکت میں ہو پہنچاتے رہیں۔ اگر کوئی ایک شخص بھی ہدایت پا گیا تو ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے گا۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ اس دعا کے ساتھ ویڈیو کو ختم کرتے ہیں کہ آپ خوش رہیں، آباد رہیں اور رحمت خداوندی آپ کے گھروں پر سایہ فگن رہے۔ اللہ حافظ۔